पाकिस्तान की तवक्को तो ये है कि जो तालिबान रजीम जो है अफगानिस्तान में वो अपने जो पहले मुआहदों के पे जो वादे किए गए थे उनको पूरा करेगा, यानी कि वो अपनी सरजमीन को दूसरी मुल्क में किसी दूसरे मुल्क में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं देंगे। और हम यही चाहते हैं कि वो हमारे ऊपर जो मुसलसल और बड़ी फ्रीक्वेंटली दहशत गर्दी के हमले हो रहे हैं, जिनका जो बेस है, ऑपरेशन जो का बेस है वो अफगानिस्तान ही है। तो इसलिए हमें उससे ना सिर्फ मायूसी हुई है बल्कि हमें गुस्सा भी है, क्योंकि हमारे उसमें काफ़ी हलाकतें हुई हैं, लोग शहीद हुए हैं उसमें। हमारे फौजी भाई भी हैं, सिविलियंस भी हैं, पुलिस ऑफिसर्स भी हैं, पुलिस जवान भी हैं। तो ये हम साफ ज़ाहिर है इस किस्म की सूरत हाल को इंडेफिनेटली तो कंटिन्यू करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। और हमारी बार बार जो तालिबान रजीम से डिमांड है या उनसे तकाजा है वो यही है कि वो जो मुख्तलिफ टेररिस्ट ग्रुप जिन्होंने अफगानिस्तान सरजमीन पर पनाह ली हुई है और वहाँ से उसकी सरजमीन को इस्तेमाल करके पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात के मुलवस हैं, उनके खिलाफ वो एक इफ़ेक्टिव एक्शन लें, ताकि हमें इस किस्म की जो हमें एक चैलेंज से मुकाबला है या हमारा सामना है वो ख़त्म हो सके। अच्छा जावेद साहब, ये फरमाएं कि एक तो अफ़गानिस्तान की इन्वॉल्वमेंट हो गई, जिसके हम बार बार सबूत देते हैं, आलमी फ़ोरम पर भी अफ़गान लीडरों को भी दे चुके हैं। अब इसके पीछे जो है फसाद की जड़ में जिसे कहता हूँ वो इंडिया है। वो ज़ाहिर बात है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत की जो माशी और माली मुश्किलात हैं उसको इस्तेमाल कर रहा है, या कुछ और उसके जो अज़ाइम हैं उसकी तकमील चाह रहा है। तो उसकी रोकथाम के लिए हमें क्या करना चाहिए, हम क्या कर सकते हैं सफारती सतह पे और या किसी और सतह पे? एक तो हमें सफारती सतह पे जो बैनुल अक़वामी राय आमा है उनको इस मसले की संगीनी का और हिंदुस्तान की इन्वॉल्वमेंट की तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए। और जो मुख्तलिफ जो बैनुल अक़वामी फोरम्स हैं जैसे UN सिक्योरिटी काउंसिल है और दूसरे इदारे हैं, यहाँ भी मौका मिले हमें अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए और सबूत के साथ हमें अपना ये चीज़ पेश करनी चाहिए कि हिंदुस्तान जो है वो इन टेररिस्ट ग्रुप्स को इस्तेमाल करके पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। और इसके लिए कोई अब इतनी दुनिया के लिए ये अनहोनी चीज़ या क्या कहते हैं कोई इतनी हैरत अंगेज़ चीज़ नहीं होनी चाहिए। हिंदुस्तान की हुकूमत की इन्वॉल्वमेंट जो टेररिस्ट एक्शन हैं, चाहे कनाडा भी हो, अमेरिका भी हो और दूसरे ममालिक में हो, उसको तो अब साबित हो सका है। हमारे अपने मुल्क में बलूचिस्तान में कुलभूषण जाधव को अरेस्ट किया गया था, जो अभी तक हमारे कस्टडी में है। तो इससे तो पता लगा, और वैसे भी वाक़यात और ऐसे हो रहे हैं जिससे पता चलता है ये पाकिस्तान में जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसमें इंडिया की गहरी इन्वॉल्वमेंट है। अब ये एक हमें उस पर अपनी साफ आवाज़ तो बुलंद करनी चाहिए, लेकिन मैं नहीं समझता कि हिंदुस्तान आसानी से इस चीज़ से बाज आने लगा है। तो हमें इसमें मल्टी प्रॉन्ग जो है अप्रोच इख्तियार करनी चाहिए। एक तो हमें अपने जो अफगान तालिबान हैं उनके साथ जो कम्युनिकेशन के रास्ते बंद नहीं करने चाहिए, हमें उनके साथ बातचीत करनी चाहिए। हमें मुख्तलिफ तरीक़ों से अपनी आवाज़ जो है उन तक पहुँचानी चाहिए। उसमें हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स भी हमारे काम आ सकते हैं, हमारे एथनिक लिंक्स भी हैं अफगान तालिबान के साथ। इन सारी चीज़ों को राब्ता करके हमें अफगान तालिबान को ये बावर करवाना चाहिए कि जो है जिस किस्म की चीज़ों हिंदुस्तान जिन हरकत को मुलवस है जिससे पाकिस्तान को सख्त नुकसान पहुँचा है, उसमें बेहतर ये उनके लिए भी बेहतर ये है और हमारे लिए। जावेद साहब, अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कतर में थे, अमीर कतर भी अब पाकिस्तान आ रहे हैं, उस पर भी हम बात करेंगे उसकी सिग्निफिकेंस क्या है। इसी साल उन्होंने दौरा करना है। लेकिन अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मामले में सऊदी अरब ने भी किरदार अदा किया, इस्तांबुल भी एक्टिव रहा, दोहा भी एक्टिव है, अबू धाबी और UAE इनके भी उन्होंने भी एक किरदार अदा किया।
یہ وجہ کیا ہے کہ افغانستان اس سارے معاملے پہ ہٹ درم ہے اور دوست ممالک کا، بڑے بھائیوں کا کردار ادا کرنے والے ممالک کی کوششوں کے باوجود وہ ان دہشت گرد عناصر کے خلاف کارروائی نہیں کرتا؟ لیکن جہاں تک تو ٹی ٹی پی کا ہے، تحریک طالبان پاکستان، وہ تو افغان طالبان کی ایک شاخ سمجھے، اور اس لیے افغان طالبان کے لیے کے پاس میرے خیال میں ان کے خلاف ایک اسٹرانگ ایکشن لینے کی پاسبلٹی بڑی کمزور ہے، جب تک کہ ان کے اوپر بین الاقوامی پریشر بہت نہ بڑھ جائے اور مسلمان ممالک اور دوسرے جو ادارے ہیں ان کے اوپر پریشر نہ بڑھائیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ٹی ٹی پی اس کی مدد سے اپنا ہاتھ کھینچیں گے پیچھے۔ لیکن دوسرے جو ملیٹنٹ گروپس، ٹیررسٹ گروپس وہاں پہ ہیں، ان میں سے بعض تو ایسے ہیں جن کے ساتھ طالبان کی اپنی دشمنی ہے۔ مسلم اسلامک اسٹیٹ ISK جو ہے، اس کے ساتھ تو ان کی اپنی نہیں بنتی وہ، یعنی میں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ طالبان رجیم بظاہر تو کابل اور قندھار اور بڑے بڑے شہروں پہ ان کا قبضہ ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سارے افغان ٹیریٹری میں ان کا ایفیکٹو کنٹرول ہے۔ سو یہ ایک ان کی کمزوری ہے، اور ایک یہ اس کمزوری کی وجہ سے، اور دوسرا ان کی جو پالیسیز ہیں بڑی ایکسٹریمسٹ ہیں، اور پھر یہ ٹیررزم کے بڑے گروپس بھی ہیں، وہ بھی وہاں پہ ان کی سرزمین پہ بنا لیے، اور اسی لیے دنیا کے اکثر ممالک نے، بلکہ رشیا کے علاوہ کسی نے بھی ان کو ابھی تک فارملی ریکگنائز نہیں کیا۔ تو یہ پریشر تو ان کے اوپر مینٹین ہونا چاہیے، اور لیکن اس کے لیے ہمیں اس کے جو ہم نے ایکشن پچھلے چند دنوں میں لیے ہیں کہ ہم نے ملٹری اسٹرائکس کی ہیں، وہ بھی غائب غائب کی ضرورت ہوگی اور ہمیں کرنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے دوسرے جو بھی ہمارے پاس کوئی لیورز ہیں، چاہے وہ ایتھنک کارڈ ہے یا کلچرل لنکس ہیں یا ریلیجس ہیں، ہمیں اس قسم کے وفود وہاں بھیجنے چاہیے، چاہے وہ فارمل آفیشیل قسم کے نہ ہوں، جو جا کے وہاں سے افغان طالبان کے لیڈروں سے ملیں، چاہے خاص طور پہ وہ جو قندھار میں بیس ہیں اور وہ بھی جو کابل میں ہیں، تاکہ ان سے بات چیت کا رستہ کھلا رکھنا چاہیے۔ اور جاوید صاحب پچھلے سال جب ہماری بھارت کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں اور پھر جنگ بندی ہوئی، ٹرمپ صاحب ہر ہفتے میں 2 بار تو ضرور اس کا کریڈٹ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی میں نے ایٹمی جنگ رکوا دی اور اتنے کروڑوں لوگوں کو بچا لیا، لیکن جو توقع ہمیں تھی کہ جی پاکستان اور بھارت کو مذاکرات کی میز پر بٹھانا، جو اس جنگ کی وجہ ہے مسئلہ کشمیر اس کو حل کرانا، یا جو سنتاز معاہدے کو یک طرفہ طور پر معطل کیا ہے بھارت نے، اس کو بحال کرانا، اس حوالے سے ٹرمپ نے، امریکہ نے کچھ نہیں کیا۔ اور یہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بھی کیا ٹرمپ کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں، امریکہ کو کردار ادا کر سکتا ہے، بھارت کو مجبور کر سکتا ہے، یا نہیں ہمیں کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے؟ جہاں تک تو پہلے 2 سوال ہیں، جو کشمیر کا ایشو ہے اور انڈس واٹرز ٹریٹی، اس پہ صاف ظاہر ہے ہمیں مایوسی تو ہے کہ امریکہ نے کوئی اس میں ایفیکٹو جو کردار جو ہے نہیں ادا کیا، اور میرا اپنا ذاتی یہ خیال ہے کہ چونکہ ہندوستان اس چیز کے حق میں نہیں ہے، یعنی خاص طور پہ کشمیر میں وہ کسی بیرونی تھرڈ پارٹی کی انوالومنٹ کے حق میں نہیں، تو اس لیے امریکہ سے یہ توقع کرنا، چاہے وہ ٹرمپ صاحب کے انڈر بھی ہوں، کہ وہ اس میں کوئی ایکٹیو رول پلے کریں گے جس میں کشمیر کی سیٹلمنٹ کے لیے کوئی پروگریس ہو سکے، تو میرے خیال میں یہ خام خیالی ہے، ہمیں اس بھروسے پہ نہیں رہنا چاہیے۔ ہمیں اپنی جو بھی ہم اپنی حکمت عملی بنانا چاہتے ہیں کشمیر پہ، ہمیں وہ بنانی چاہیے، لیکن اس میں اگر ہم نے زیادہ ریلائنس امریکہ پہ کی تو پھر ہمیں خواہ ایک مایوسی ہوگی۔ جہاں تک انڈس واٹرز ٹریٹی ہے تو اس میں تھوڑا سا یہ ایک پہلو ہے کہ اس میں ورلڈ بینک کی انوالومنٹ ہے جو اس کا گارنٹر ہے، تو ہمیں اس لیے ہو سکتا ہے اس میں اپنا کچھ امریکہ سے مدد لینے میں زیادہ آسانی ہو، زیادہ ہو، ہمیں کامیابی ہو، تو وہ ہمیں چیز بائیلیٹرلی بھی امریکہ کے ساتھ ریز کرنی چاہیے، اور بین الاقوامی فورم پر بھی، ورلڈ بینک میں بھی، اور جیسے ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے وہاں پہ بھی، اور جہاں جہاں بھی موقع ملتا ہے ہمیں اس معاملے کو اٹھانا چاہیے۔